बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप तो जैसे हैं बहुत अच्छे हैं। मेरा सलाम कबूल कीजिए। ये जो मज़े मज़े के सवाल आते हैं, कभी कभी बाज़ जवाब ऐसे मैं दे देता हूँ कि ख़ुद में बाद में मुस्कुरा देता हूँ। अब अगले बंदे के दिल पे क्या बीती है ये हम नहीं जानते, पर मुझे जो प्लस पॉइंट है या मेरी स्ट्रेंथ है वो ये होती है कि मैं बहुत खुलूस से या बहुत मोहब्बत से जो बेस्ट ऑप्शन होता है वो उनको देता हूँ ताकि उनका फ़ायदा हो जाए। पिछले 1-2 महीनों में ऐसे कितने ही सवाल आए ख़वातीन की तरफ से जिनकी शादी को 10 साल, 15 साल, 22 साल, इवन एक 28 साल का आया कि मेरे मियाँ ने दूसरी शादी कर ली है। तो मैंने हंसते हुए कहा कि आप कभी नोट करें, जो लड़के वाले हैं ये 22, 25, 30 साल तक दूसरी शादी, इन्हें एक ही वक्त में 2 बीवियां अफोर्ड नहीं कर सकते। अफोर्डेबिलिटी का इशू है। अच्छा, जब मर्द 40 साल का हो जाता है तो आमतौर पे स्टेबल होता है, इस्टेब्लिश होता है, पैसे कमाने में, पैसे उसके ज़्यादा होने में, पोजीशन भी अच्छी हो जाती है। मगर बिल्कुल इन्हीं माह साल में बीवी की तरफ से पोजीशन बहुत ख़राब हो जाती है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती है, बीवी के बच्चे बड़े हो रहे होते हैं, तो साथ साथ ही बीवी के जो रिफ्लेक्सेस हैं वो बदतरीन होते जाते हैं। जुबान लड़कियां तो कभी मानती नहीं, और औरतें, अल्लाह माफ़ करे, औरतें और मान जाएं कि हम बदजुबानी करती हैं। अच्छा, कभी पूछ लेना, तीसरे सवाल में बता देंगी कि हाँ ज़रा ज़ुबान मेरी काफ़ी लंबी है, तो लेकिन इतनी भी लंबी नहीं है, वो जो करता है ही डिज़र्व्स कि मैं करूं। अब ये लंबी ज़ुबान वाली औरतें हैं, इनका सबसे जो पसंदीदा जुमला होता है, तुम खुद गर्ज हो, अपने मतलब के लिए मेरे पास आते हो, मेरे मुझे टच ना करना, मेरे पास ना आना। अब ये जुमला सुनने के बाद कोई भी खुददार आदमी है जिसको थोड़ी सी भी सेल्फ रिस्पेक्ट हो, वो फिर अंग्रेजी में कहता है हाँ खसमान हूँ, मैं नहीं होगा। अब वो कहीं ना कहीं तो जाएगा। अगर वो खे खाने जाए तो गुनाह करेगा, तो फिर अफोर्ड वो कर सकता होता है, मुंह मारी वो करना नहीं चाह रहा होता तो शादी कर लेता है। तो जब ऐसी ख़वातीन मुझसे पूछती हैं कि सर 22 साल, अब तो मेरे बच्चे भी 20-20 साल के हो गए और मैं आई हेट हिम, मैं उसकी शक्ल नहीं देखना चाहती, उसने दूसरी शादी कर ली है। अच्छा, कभी कभी वो जो लड़कियां हैं जिनसे शादी होती है वो बहुत खूबसूरत होती हैं। लाइक दफ्तर में किसी प्रोफेसर की शादी होगी तो उसको अच्छी कोई कंवारी लड़की मिल जाएगी जो टीचर होगी उसकी यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में या उसके एजुकेशन में। बिजनेस में अगर आप हैं और मार्केटिंग सेल्स में, तो आपको सेल्स और मार्केटिंग में तो हर छोटी उम्र की लड़की भी मिल जाएगी। अच्छा, इसी तौर पे अगर आप स्टेबल हैं और फैक्ट्री ओनर हैं तो आपको अपने अदारे में जॉब करने वाली को मिल जाएगी। ये नहीं, और डॉक्टर है तो भी ज़ाहिर है आपको नर्स भी मिल सकती है, डॉक्टर भी मिल सकती है। पर अगर आपका अखलाक अच्छा है, अगर आपका किरदार अच्छा है, अगर आप डीलिंग में बहुत अच्छे हैं, घर में बिल्कुल उलट है, बाहर आप बिल्कुल उलट हैं, तो बाहर आपकी रिस्पेक्ट भी है, लोग रिश्ता भी दे देते हैं। तो ऐसी ख़वातीन जब मुझसे पूछती हैं, तो वैसे आपके बस में अगर हो तो आप तो मिनटों सेकंडों में उनका रिश्ता तबाह बर्बाद कर दें। तो मेरे पास पे चंद बड़े मुदल्लल, ये दलील से भरे हुए जो बात होती है, मैं उनसे कहता हूँ कि अभी आपकी उम्र जो है वो चुदरानी बन के राज करने वाली है, वो आपको छोड़ नहीं रहा। इसका मतलब है वो अपनी फेस सेविंग में ये बेइज्जती नहीं कराना चाहता कि पहली बीवी को मोहब्बत में छोड़ दिया। तो जो पहली है उसका दर्जा बड़ा है। गांव में हो तो उसको चौधरानी कहा जाता है। चौधरानी को चौधरी छेड़ता नहीं है, चौधरानी सब पे हुक्म चलाती है। उसके चूंकि जो रूट्स होते हैं वो तगड़े हो जाते हैं, बच्चे बड़े हो रहे होते हैं, और वो बच्चों को चौधरी से नहीं जोड़ने देती है, अपने से जोड़ती है। और जब बच्चे बड़े हों दोनों साइडों पे, तो जाहिर है आपकी ताकत मजबूत हो जाती है। ये गलती कभी मत करें। यानी ये औरत जिसके मियाँ ने दूसरी शादी कर ली, अगर ये बदतमीजी करेगी, ये बदतहजीबी करेगी, तो शौहर अब तो ब्रीफकेस भी नहीं उठाते, गाड़ी की चाबी उठाएगा चला जाएगा। अफोर्ड वो कर सकता है, कपड़े बाजार से ले लेगा, स्लीपिंग सूट भी ले लेगा, जूते भी ले लेगा, और आप फिर टका टोकरी हो जाओगे। उसके पास कानूनी तौर पे, फिक्री तौर पे, समाजी तौर पे दूसरी बीवी मौजूद है, और चूंकि उसके वालिदैन या बहन भाई या दोस्त अहबाब जानते हैं इस रिश्ते को, तो उसको कोई भी स्नब नहीं करेगा, कोई भी उसको नक्कू नहीं बनाएगा।
تو اپنی بیوقوفی مت کیجیے۔ تیسری بات، جب آپ کے میاں نے دوسری شادی کر لی اور اس نے رسک لیا سوسائٹی میں اپنی کریڈیبلٹی کو خراب کرنے کا، اگر خراب نہیں ہوئی تو اب آپ اپنے بچوں کا مستقبل مت برباد کیجیے۔ 22 سال کی بیٹی، 21 سال کی بیٹی، 21 سال کا بیٹا، 19 سال کی بیٹی، اب یہ ایک 2 برس میں عملی زندگی میں ان کی شادیاں ہونے والی ہیں، تو آپ کیا خیرات پہ اور زکوٰۃ پہ ان کی شادیاں کرواؤ گے؟ اللہ نے ان کو باپ دیا ہوا ہے، اور انہیں ان کے دل میں باپ کی نفرت نہ جاگزیں کیجیے گا، یہ غلطی مت کیجیے گا۔ جتنی شارٹ سائٹڈ والی عورتیں یہ کرتی ہیں وہ گھر فنا ہو جاتے ہیں۔ یعنی انہی بچوں نے، انہی بچیوں نے ماں اور باپ کو آنے والے دنوں میں بھی دیکھیں، وہ جو لڑکی نئی ہے وہ اس کی خوشی ہے، ابھی اس کا خاندان نہیں بنا، وہ اس کی راحت ہے، اس کی آنکھوں کی، اس کے کانوں کی، اس کے وجود کی بھی، چونکہ یہ راحت آپ نے دینے سے انکار کیا، آپ نے پاس جانے سے بھی انکار کیا، اس کو پاس بلانے سے بھی انکار کیا، اور مستقل کئی برسوں سے اپنے بیڈ روم الگ کر لی ہوئے۔ اب تو بچے بھی جانتے ہوتے ہیں کہ آپ کا بیڈ روم الگ ہے، ان کا بیڈ روم الگ ہے، وہ اس گھر میں ایک مہمان اداکار کے طور پہ بیچارہ آتا ہے، خرچے پورے کرتا چلا جاتا ہے، اس کی نجی زندگی، اس کی جو خانگی زندگی یا اس کی سیکسل زندگی یا اس کی میاں کے طور کی زندگی وہ تو اپنے برباد کر دی، تو وہ بیچارہ اب کہیں نہ کہیں سے جب رستہ ڈھونڈے گا تو وہ خوشی اور راحت اس کے ساتھ جڑے گی۔ اب واپس آنے پہ جب گھر آپ وہ آئے تو میرا خیال ہے اگر آپ کو عقل ہو اور مت ہو تو آپ ہنسی خوشی اس سے کمپیریزن کیجئے، پوچھئے، تانا مت دیجئے، آگے آتے ماں کھڑو ہو کے، اب وہ ماں نہیں ہے، اس کی وہ محبوبہ ہے۔ دوسرا، عقل مندی کریں تو اپنے میاں کا خرچہ کروائیں، میاں سے تحفہ منگوائیے، اپنی مہر لگائیے اور اپنی طرف سے بھیجیے، تاکہ آپ بری ہیں، آپ کے میاں کو پسند نہیں، آپ اس کے خاندان نے بھی آپ کی سپورٹ نہیں کی، تو جو نئی ہے وہ جو کہے گی وہ پتھر پہ لکیر ہے، وہ اسٹیبلشمنٹ کا آرڈر ہے، تو اسٹیبلشمنٹ کو راضی کریں، آپ کی طرف سے تحفے جاتے رہیں۔ کیا کہتے ہیں، موٹر مالکان دی نخرے لوکاں دے، پیسے آپ کے میاں کے ہیں، تحفہ آپ کی طرف سے جانا چاہیے مسلسل، کبھی کھانے کا، کبھی پہننے کا، کبھی کبھی گھر بلا کے پھر میاں کو ساتھ لے کے، بچوں کو ساتھ لے کے نہیں جانا، یہ بیوقوفی نہیں کرنی، تو کسی ہوٹل پہ جائیے، اچھے ہوٹل پہ کھانا کھائیے اور میاں کو ذرا ایلیویشن دیجیے، خرچہ کرائیے۔ خود میاں جب دن طے کر دے، 2 دن اس کو، 3 دن آپ کے، تو ان 2-3 دنوں میں آؤٹنگ کیجیے، سیر پہ کہیں اور جائیے، بچوں کو لے کے جائیے۔ اب یہ دن ہے اس کے خرچہ کرانے کے، چونکہ وہ آپ کو اون کر رہا ہے، سیریں کرنے کے، اچھے کھانے ٹیسٹ کرنے کے، اچھے کپڑے پہننے کے، پر یہ تبھی کر پائیں گے اس شرمندہ بندے کو اب آپ نچوڑے اور اس کے ساتھ محبت سے جڑے رہیں، تانا نہیں دینا، اس کے کانوں میں برا جملہ نہیں، جتنا مرضی آپ کے منہ کو لگی ہوئی ہو انگلی اور برے جملے نکلتے ہیں اس کو روکیں۔ وہ ساری خواتین جو کسی احمق بہن، کسی احمق کی ماں اور کسی اس طرح کے کم عقل بندے یا بندی کے ہاتھ چڑھ جاتے ہیں، کہتے ہیں دفع کرو، اب سے شادی کر لیا، چھوڑ دو، ہم تمہارے ساتھ ہیں، آپ کے بچے رل جائیں گے، آپ بھی رل جاؤ گے۔ ابھی اتنے برسوں سے آپ اپنے میاں کے ساتھ جی رہے تھے، تو دکھ سے، ڈپریشن سے آپ کی پوری پرسنالٹی ڈیمیج ہو گئی ہے، تو جب آپ کو وہ واپس ملے گا 2 دن 3 دن کے لیے، تو اس کے پاس جائیے، اس سے تعلقات کو نارملائز کیجئے، اس کے لیے آپ سلاد ہوں گے، آپ کے لیے وہ ریگولر ڈش ہوگا۔ انفیکٹ اس ریلیشن شپ کی نزاکت کو آپ سمجھو گے تو آپ اپنے آپ کو برباد کرنے کے سفر پہ نہیں جاؤ گے اور اپنے آپ کو بچا لیں گے، خوشی کے لیے، اپنے بچوں کے فیوچر کے لیے اور خاندان میں تماشا بننے کے لیے۔ ایسے موقع پہ جب میاں دوسری شادی کر لے، عورتوں کو سیکھنا چاہیے کہ اپنے منہ پہ ٹیپ لگا لے، اپنے میاں کے خلاف اور دوسری لڑکی کے بارے میں کوئی تفصیل نہ بہنوں کو، نہ ماؤں کو، نہ خاندان میں غلطی سے بھی نہ دے، کیونکہ آپ کی پہلی تفصیلات سب ناکارہ ہو چکی ہیں۔ اس کی وجہ سے لوگوں کے مشوروں سے یا اپنی کم عقلی سے آپ اپنے میاں کے دل سے بھی اتری، نگاہوں سے بھی اتری، اور وہ جو بیوی کا سٹیٹس تھا آپ نے وہ بھی چھوڑ دیا، محبوبہ بھی نہیں رہی،
تو وہاں کوئی اور آ گئی ہے، تو اب آپ اس کے مقابلے پہ بہتر طرز عمل سے، بہتر اور خوبصورت شخصیت سے اور بہتر اور خوبصورت اسٹریٹجی سے اپنی زندگی کو دوبارہ تھوڑا بوسٹ کر سکتے ہو. بہت زیادہ نہیں ہوگی، تھوڑا بوسٹ کر سکتے ہو اور زیادہ کنویں میں گرنے سے بچا سکتے ہو. اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.